मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अल्लाह ताला ने इंसान की फजीलत बयान की है कि वो खानदान में होता है। वो किस में होता है? फजअलहु नसबन, नसब का मतलब ददियाल ननियाल। जब पैदा होता है तो ऐसा नहीं होता। अंग्रेजों के यहाँ पैदा होते हैं तो सिर्फ माँ खुश होती है, वो भी बाज़ दफ़ा खुश नहीं हो रही होती है, यार वो चाहती तो नहीं थी लेकिन चलो हो गया। अब्बा तो कभी होते हैं, कभी मार्केट में नहीं होते। मिठाई के डब्बे तो अंग्रेजों में इसी वजह से तो खत्म हुए हैं। हमारे यहां तो बच्चा पैदा होता है, वहां केपीके में तो बाकायदा फायरिंग होती है। 8-10 चाचे होते हैं, वो खुश होते हैं। 8-10 फुफियां होती हैं, वो खुश होती हैं। खालाएं खुश होती हैं, ननियाल खुश होता है। फिर जब बुलूगत की दहलीज पे कदम रखता है, उसके रिश्ते की बात होती है। फिर एक ससुराल मिलता है उसको। आप कभी गली मोहल्ले में किसी के घर में जाओ, आपको भगा देंगे वो, लेकिन जहां उनकी बेटी से रिश्ता हो गया, कैसे बुलाते हैं कि जी भाईजान तशरीफ लाइए, दूल्हा भाई आए हैं और ईद पे आप आए नहीं आए तो चलो हम मिठाई आपके घर पहुंचा दे। तो ये इज्जत है। तो ये इज्जत तोड़ने में नहीं है मेरे भाई, ये किसमें है? गोरा इस इज्जत और मोहब्बत से महरूम। पता है ये गोरों ही की रिसर्च है कि इंसान पैसे से इतना खुश नहीं होता, अच्छे रिलेशन से बहुत खुश होता है। अच्छे रिलेशन मुसलमानों को मिलते हैं, काफिरों में अच्छे रिलेशन मार्केट से क्या हो गए हैं? शॉर्ट, क्योंकि रिलेशन ही खत्म हो गए। उनका सिर्फ बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड, इसके अलावा सब रिलेशन खत्म। और हम पे तंज करते हैं, हमारा मजाक उड़ाते हैं कि रिलेशन ही नहीं है, उनके त्योहारों की खुशी नहीं है। तभी ये रिलेशन जब तक ठरक है ना, सेक्स की ख्वाहिश है तो थोड़ा बहुत देता है औरत के साथ। जब थोड़ा सा वो ख्वाहिश भी खत्म तो अब बर्बाद जिंदगी। इसी वजह से गैर मुस्लिमों का बुढ़ापा देखा करो। हमारा तो बुढ़ापा ही तो असल इंजॉय करने का शुरू होता है टाइम, बुढ़ापे में। हमने तो अपने बूढ़ों को भी देखा है, इतने दामाद, इतनी बहुएं, इतने बेटे, इतने पोते। ओ भाई बाबा के मजे हैं भाई, दादा के। ये महल्ले के जो दादा मशहूर हुए हैं कि हमारे यहां बदमाश को दादा बोला जाता है कि नहीं बोला जाता? क्यों बोला जाता है? इसलिए कि दादा वाकई बदमाश होता है। अबे बहादुर को शेर बोला जाता है कि नहीं बोला जाता? बहादुर आदमी को क्यों? इसलिए कि शेर क्या होता है? बहादुर होता है। तो तशबीह उसी लफ्ज से दी जाती है कि जिस लफ्ज में वो माना पाया जाए। तो महल्ले के बदमाश को महल्ले का दादा कहा जाता है। तो बदमाश के लिए जो दादा का लफ्ज हमने उर्दू लुगत से लिया, इसका मतलब दादा में बदमाशी वाला माना पाया जाता है, अंग्रेजों के दादा में नहीं पाया जाता। अब अगर बहुएं उस ससुर की खिदमत भी ना करें, ससुर के बाप की खिदमत भी ना करें, और दादा जो है वो घर में हुक्म दे रहा है बहुओं को, बेटों को, दामादों को, ये करो वो नहीं करो, वो नहीं कर रहे, तो बदमाश हुआ वो? आपने तो उसकी बदमाशी की ऐसी की तैसी कर दी। तो दादा को बदमाश ही रहने दो। वो जब घर में आए ना, लगे कि कौन आ रहा है? चंगेज खान आ रहा है जो बगदाद पे हमला कर रहा है। दादा इसी कंडीशन में, पठानों में हमने देखा है, बड़ी बड़ी पगड़ियां होती हैं वजीरिस्तान में। इतना खुश होता हूं मैं यार, उनके बेशुमार बेटे, पोते, पोतियां, बहुएं, दामाद। बलोचिस्तान में भी देखा है, बलोचों में दादा जब घर में आता है ना बड़ी पगड़ी पहन के, तो वाकईतन ऐसा लगता है कि चंगेज खान बगदाद पे क्या कर रहा है हमला। सारे बैठ जाते हैं उसके आगे। ये कल्चर है जिसको इस्लाम क्या करता है? पसंद। क्योंकि वो आपका बाप नहीं है, वो तुम्हारे बाप का भी बाप है। उसने नस्ल नहीं रोकी, इसलिए आज वो बदमाश बना हुआ है। बदमाश नेगेटिव सेंस में मैं नहीं कह रहा, क्योंकि लोग लकीर के फकीर होते हैं। लोग कहते हैं अच्छा ये मुफ्ती साहब दादाओं को बदमाशी सिखा रहे हो। बदमाशी का मतलब रोबदार होता है, उसको फॉलो किया जाता है। और नस्लें रोकना शुरू कर दोगे ना, तो ये तुम्हारी जवानी में भी बदमाशी खत्म, और थोड़ा सा एजड हुए तो बदमाशी वैसे ही खत्म। कुछ है ही नहीं जिसके तुम दादा हो। एक आध बच्चे हैं जिनके तुम दादा हो, तो क्या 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 गवर्नमेंट तुम्हारी क्या बदमाशी किस पे करोगे? चंगेज खान ने बगदाद पे हमला किया तो पता लगा कि हमला किया है। अगर चंगेज खान हमला कर रहा होता किसी गांव पे, तो हमला कहलाता वो? यानी आप मुर्गी को तोप से उड़ा रहे हो, है भाई? यही लोग कहते हैं ना। हाकिम का हाकिम होना जब पता चलता है, उसके मातहत रियाया, लोग फख्र से कह रहे होते हैं ना, मैं कंपनी का मैनेजर हूं, मेरे तहत 100 आदमी हैं, मेरे मातहत 200 हैं, मेरे मातहत 400 हैं। लोग बता रहे होते हैं। एक आदमी से पूछा आप मैनेजर हो? हाँ जी। आपके मातहत कितने? कह रहे 2 आदमी हैं जिनकी मैं हाजिरी चेक करता हूँ, जिनकी तनख्वाहों का हिसाब रखता हूँ। तो आदमी कहेगा यार तू
मैनेजर नहीं है, कुछ और बन जा। तो दादा का मतलब जिसके बेटे बेटियां, पोते पोतियां, नवासे नवासियां, बहुएं और दामाद होलसेल के हिसाब से हों, इट इज कॉल्ड दादा। ये जो एक आध बच्चा लेके घूम रहे हो दादा वादा, और फिर उन बच्चों की शादियां भी देर से करते हो तो दादा बनने से पहले ही फौत हो जाते हो। ऐसे जैसे चंगेज खान बगदाद पे हमला करने से पहले इंतकाल हो गया उसका। मिसालें हैं, कोई नेगेटिव लेके जाएगा, कोई इसको पॉजिटिव लेके जाएगा। तो हम क्या बात कर रहे थे, जल्दी से बताओ। अबे 16 बच्चों की तो बात में करूंगा बात। सास के हुकूक बयान कर रहा था। सास, मैं 2 ईयर्स कर रहा था, एक ही टॉपिक पर इतनी लंबी बात हो गई। आगे 2 टॉपिक और हैं कि जो आजकल के स्कॉलर्स हैं उसको बड़ा खल्त मल्त करना शुरू कर दिया है। अब क्या मसला है कि बहुओं को जब आप सास ससुर का बागी बना दोगे तो बेड़ा गर्क। मर्द के दिल से भी बीवी की मोहब्बत निकलेगी, जो कि हो रहा है। और फिर ये औरत अपना फ्यूचर भी देख ले कि क्या है इसका फ्यूचर। लेकिन ये भी एक हकीकत है कि सासें भी कोई कम नहीं है। उससे खिदमत ली जाती है उसके बोझ से ज्यादा। उसके आराम का ख्याल नहीं रखा जाता, उसकी प्राइवेसी का ख्याल नहीं रखा जाता, उसके बच्चे होने को नहीं देखा जाता कि अभी ये क्या है, नौ उम्र है, इसका वो मेंटल लेवल नहीं है जो आपका है, इतनी मैच्योर नहीं है जितनी आप हो। तो आप इसे बच्चों की तरह डील करो। अपनी बेटियों की उसको ये एहसास दिलाओ कि बेटा हम आपको अपनी बेटी समझते हैं। हर वक्त उसकी गीबतें पूरे महल्ले में जा जाके करना, अपने शौहर को उसके खिलाफ वरगलाना। औरत को पता चल जाता है मेरी सास मेरे बेटे मेरे शौहर को मेरे खिलाफ वरगला रही है, वो नहीं फिर मोहब्बत करेगी। ससुर को चाहिए उस पर खर्च भी करे। औरत ने अपने घर में देखा मेरा बाप मुझ पर कितना खर्च करता था, ससुर एक 5 रुपए खर्च करने, गुटके के पैसे देने के लिए तैयार नहीं है। आजकल बहुओं का भी सिगरेट विगरेट तो शुरू हो गई है यूनिवर्सिटियों में, गुटका भी आएगा यूनिवर्सिटियों में। जो हमारी बच्चियां हैं ना, जो माशाल्लाह पढ़ने के लिए, मेरी अपनी जाती नहीं, कौम की बच्चियां जो पढ़ने जा रही हैं, आपकी दुआओं से अल्हम्दुलिल्लाह सुट्टे लगा रही हैं। अल्लाह का बड़ा फजल है, अल्हम्दुलिल्लाह। तरक्की करेंगे ना, मिस आइस ले रही हैं, भावलपुर यूनिवर्सिटी तो आपके सामने आ गई है। तो अब क्या मसला है, वो मैं गजाली यूनिवर्सिटी का भी तरह बताऊंगा वो क्या कर रहे हैं। तो अब क्या मसला है कि भाई वो उसको चाहिए कि भाई आप इसको बच्चों की तरह डील करें। ससुर को चाहिए तुम ख्याल करो इसका। इसने अपने बाप को देखा पैसे खर्च करता है, ससुर साहब 5 रुपए खर्च करने के लिए तैयार नहीं है, बल्कि बेटे को शादी नहीं करने दे रहे थे कि इसकी तनख्वाह कहीं डिवाइड ना हो जाए। तो ये भी गलत है। तो उनको सिखाया जाए कि इसको बच्चियों की तरह समझो, अपनी प्राइवेसी में दखल अंदाजी मत दो, इसकी अपनी भी लाइफ है। और इनको समझाया जाए कि आपके ये बड़े हैं, ये आपके माँ बाप की तरह हैं, कभी ऊंच नीच हो जाए तो बड़ों की ऊंच नीच को बर्दाश्त किया जाता है, आगे से रिप्लाई बोलो नहीं किया जाता। फिर भी हम लोगों को तरगीब यही देते हैं कि इस ज़माने में बीवी को अपने वालिदैन से अलग ही रखो, ये आफियत वाला जिसके पास इस्तिताअत है। क्योंकि दीन नहीं है ना, अल्लाह का खौफ नहीं है, कोई ना कोई किसी ना किसी पे जुल्म करना शुरू कर देता है और आपको पता ही नहीं चलता। क्यों जो 2 खवातीन जब लड़ती है ना, तो मर्द के लिए फैसला करना कि सही कौन है गलत कौन है, ये मेरे भाई ये नहीं मुमकिन है। वो इतना मुबालगा आराई करती हैं खवातीन, राई का पहाड़ बनाती हैं, तो सास बहू के झगड़ों में ज़िंदगी आपकी बर्बाद हो जाएगी। तो मशवरा हमारा यही है कि बीवी को कहाँ रखो, अलग। अगर इस्तिताअत है, बाज़ लोगों के पास इस्तिताअत नहीं होती, तो इस्तिताअत है तो अलग रखो। फिर उसको समझाओ भाई मेरी अम्मा जब घर में आएंगी तो आपने इनका ख्याल करना है। ऐसा ना हो कि अम्मा के घर में दाखिले पर ही पाबंदी लग जाए, ये नहीं हो सकता। बाज़ बहुएं कहती हैं हम बिल्कुल सास आए नहीं, ऐसा नहीं होता भाई, ऐसा कोई नहीं बर्दाश्त करता। तो इस तरह से चलेगा तो मामला चलेगा और चलता रहा। इस्लाम मुसलमान कल्चर में अब तक चल ही रहे थे ना, क्या ख्याल है। बाकी मैं अल-गज़ाली यूनिवर्सिटी का बता रहा था, तो उन्होंने जो ख़वातीन का निसाब है ना, उसमें घरदारी भी शामिल की है। यूरोप के निसाब में नहीं है, क्योंकि उनके यहाँ ख़ानदानों की वैल्यू नहीं है। हम तो भाई इस्लाम को फॉलो करते हैं। इस्लाम कहता है इंसान में और गधे घोड़ों में फ़र्क ही किसका है, ख़ानदान में। गधे घोड़ों के ख़ानदान नहीं हुआ करते। कभी देखिए गधे की सास आई हुई है तो गधा एहतराम में बैठ गया, समोसे लेने गया उसके लिए, देखा आपने? मुझे लग रहा है आप लोगों ने देखा है, जवाब ही नहीं दे रहे। कभी देखा कि गधी के ससुर साहब आए हैं मुलाकात के लिए, खुद गधा नहीं आता मुलाकात के लिए, उसको बीवी नहीं समझता, तो बाकी क्या रह गया? तो गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड में यही सिस्टम चल रहा है। गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड में
یہی سسٹم ہے کہ کوئی رشتہ تھوڑی ہوتا ہے, یہ تو آپ کا ہے, آپس کی میوچل انڈرسٹینڈنگ ہے, جب چاہو ختم, جب چاہو کسی اور کو بنا لیا. اور کئی ہیں کہ بیوی کو بتا رہے ہیں کہ ایک لڑکی کو کہہ رہے تو میری گرل فرینڈ ہے, وہ 20 اسی طرح سے رکھی ہوئی ہے پیچھے. تو یہ الغزالی یونیورسٹی کا بڑا زبردست کام ہے کہ لڑکیوں کو پڑھانے کے ساتھ گھرداری بھی سکھائی جائے, ان کو بتایا جائے گا خاندان کو جوڑنا بھی کس کی ذمہ داری ہے, آپ کی. دیکھو خاندان جوڑنے میں عورت کا جتنا بڑا کردار ہے اتنا مرد کا نہیں ہے. عورت کی بہت بڑی ذمہ داریوں میں, دیکھو مرد کی بڑی ذمہ داری ہے کمانا, وہ اس میں سستی کرتا ہے مجرم میں. عورت کی ذمہ داری ہے خاندان کو جوڑنا, خاندان عورت سے بنتے ہیں, بچہ عورت جنتی ہے. آج بہت ساری عورتیں جو میرا بیان نہیں سن رہی, ان کے بارے میں کسی نے کہا کہ کون سا شعبہ ایسا ہے جس میں خواتین جاب نہیں کر سکتی, اس نے کہا کہ فائر بریگیڈ. کیوں بھائی؟ انہوں نے کہا عورت کا کام آگ لگانا ہے, آگ بجھانا نہیں. میں پھر بتا دوں, سب عورتوں کی بات نہیں کر رہا, سب ایسے نہیں ہے, بہت سے مرد بھی تو خراب ہے نا. تو چٹکلوں کو ایک دم سیریس نہ لیا کریں, چٹکلوں کو ایک دم سیریس. اگر کوئی ایسا لطیفہ مردوں کے بارے میں بھی آ گیا, پارسل کروں گا, میں رکوں گا نہیں کہ بھئی مرد ہے تو اس پہ لطیفہ نہ سناؤ, وہ بھی ہم پارسل کریں گے انشاءاللہ. آنے تو دو, بن ہی نہیں رہا کوئی مارکیٹ میں, جیسے ہی آئے گا پارسل کر دیں گے. رہا یہ کہ اور بھی 2-3 ٹاپک تھے جن پہ بعض اسکالرز نے بڑا مسئلہ خراب کیا ہوا ہے آج کل, اس پہ بھی میں انشاءاللہ پھر بات کروں گا. لیکن آپ بھی تو ٹائم چونکہ مکمل ہونے والا ہے, تو یہی میرا ارادہ تھا, اس پہ 5 منٹ بولوں گا, لیکن 5 منٹ میں بات سمجھ میں آتی نہیں ہے, تاکہ کوئی شارٹ کلپ بن سکے نا. تو اس لیے بہوؤں کو چاہیے بھائی اپنے شوہر کی بھی خدمت کرو, اور خدمت کر کے اس کا دل جیتو, اور ساس سسر کی بھی خدمت کرو, اور ساس سسر کو بھی چاہیے کہ اس پہ اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہ ڈالیں. بہتر یہی ہے کہ جو کام خود کر سکتی ہیں وہ خود کر لیں. اب ساس صاحبہ کولر کے پاس سے ہو کے آ رہی ہیں, پانی پی سکتی تھی نہیں نکالا انہوں نے, ادھر آ کے بیٹھ کے کہہ رہی ہیں پانی لے کر آ, یہ زیادتی ہے. یہ کیا ہے؟ وہ زیادتی والا لطیفہ اتوار کے بیان میں سن لیے گا. یہ کیا ہے؟ یہ زیادتی ہے, ٹھیک ہے نا. دوسری بات, اس کے کمرے میں گھس رہی ہیں. میں اپنا بتا رہا تھا کہ ہم تو کوشش کرتے ہیں اپنی بچیوں کو یہ سکھائیں کہ بھائی آپ کہیں آنے جانے سے پہلے اپنے ساس سسر سے پرمیشن لو, شوہر کو بھی اس بارے میں لفٹ نہ کراؤ. اپنے بچوں کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم اسی طرح تربیت کریں, شوہر سے بھی نہیں. جب جوائنٹ فیملی میں ہو تو کس سے پوچھو؟ ساس, ان کا دل بڑا ہو جائے گا. میں کہہ رہا ہوں اپنی باتیں میں شیئر نہیں کرتا لوگوں کے سامنے, اچھا نہیں لگتا, لیکن بعض دفعہ جیسے بچوں کے میں نے ولاگ ڈالنا شروع کیے اسی نیت سے کہ لوگوں میں تھوڑا ترغیب ہو, ورنہ مجھے نہیں شوق ہے اپنے بچوں کو میں 15 اور 16 اور یہ سب چیزیں لوگوں کو جتنے بھی ہیں, کیا آپ کو کیا لینا دینا اس سے, تو یہ کسی حکمت کے تحت بتانا پڑتا ہے. تو بچوں کے ولاگ بھی جو میں بناتا ہوں وہ بھی اسی حکمت کے تحت. تو اسی میں بعض دفعہ اپنی باتیں لوگوں کے سامنے شیئر کرنی پڑتی ہیں, اپنے گھر کی باتیں, دل پہ پتھر رکھ کے. مقصد صرف یہی ہے کہ جو ہم کہہ رہے ہیں, کوشش کر رہے ہیں اس پہ ہمارا عمل بھی ہو. مجھے اپنی بچی کو لے کے جانا تھا جو میرڈ ہے, کہیں تفریح کے لیے لے کے جانا تھا اپنے گھر والوں کے ساتھ. تو میں نے اپنی بچی کو فون کر کے یہی کہا کہ آپ ساس سسر سے اجازت لے کے آؤ گی تو میں لے کے جاؤں گا, ادروائز نہیں. اور یہ خوب سمجھ لو کہ بچی جب آپ کے ماں باپ کو لفٹ کرائے گی, اب آپ کی بیوی جب آپ کے ماں باپ کو لفٹ کرائے گی نا, وہ کہے گی بھائی ان سے اجازت لینی ہے. تو شوہر اگر غیرت مند اور خاندانی ہوگا تو اس کا دل کیا ہو جائے گا؟ باغ باغ. تو بچی نے کہا کہ میرے شوہر نے اجازت دے دی. میں نے کہا نہیں, اس اجازت کو ہم اجازت نہیں مانتے. آپ کے ماں باپ کی طرح ہے نا وہ, اب تو آپ نے ان کے ساتھ رہنا ہے, ان سے پرمیشن لو. کوشش ہوتی ہے 100% اس معیار پہ پورے اترے نہ اترے, تو ان کا دل بھی بڑا ہوگا کہ نہیں ہوگا. پھر اگر وہ زیادتی کریں تو پھر سمجھ میں آتا ہے, آپ ان سے پھر پکڑ سکتے ہو کہ ہم تو آپ کو اتنی رسپیکٹ دے رہے ہیں کہ بچوں کو یہ سکھا رہے ہیں کہ کہیں آنا جانا ہو تو کس سے اجازت لو. ہمارے گھر میں جب تھے تو ہم سے لیتے تھے, اب وہاں ہو تو کب. شوہر بھی اس سے خوش ہوگا نا اگر غیرت مند ہوگا. مکھنچو ہے تو پاگل ہے نا, وہ تو پھر بولے گا مجھ سے پوچھ نہیں رہی, میرے ابا کو لفٹ کرا رہی ہے, ہم سے پوچھ نہیں رہی. اب بھائی غیرت مند آدمی ہوگا نا, وہ کہے گا یار مجھ سے زیادہ لفٹ کس کو کراؤ؟ میرے ابا کو. میری نافرمانی کر لو, میرے ابا کی نہ کرو. غیرت مندوں کی بات کر رہا ہوں, بغیرتوں کے تو کوئی اصول, بغیرتوں کے تو کوئی اصول ہی نہیں ہوتے. قانون تو غیرت مندوں کے لیے بنائے جاتے ہیں نا. بغیرت تو آپ کو پتا ہے, اب سب کو پتا ہے, صرف آپ کو نہیں پتا, ہمیں بھی پتا ہے.
حضرت حکیم اختر صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ نے اپنی بچی کا واقعہ ایک بیان میں بیان کیا. فرماتے ہیں میں عمرے پہ جا رہا تھا تو میری بیٹی نے مجھ سے رابطہ کیا کہ میں بھی ساتھ میں جانا چاہتی ہوں. باپ کا دل خوش ہوتا ہے یقیناً کہ میری بچی میرے ساتھ سفر کرنا چاہتی ہے. حضرت حکیم اختر صاحب رحمہ اللہ نے فرمایا کہ مجھے پتا تھا کہ میرے داماد کا بھی کچھ دنوں کے بعد سفر ہونے والا ہے. تو کہتے ہیں میں نے بچی سے کہا کہ بیٹا آپ اپنے شوہر کے ساتھ جاؤ اور ان کو بتاؤ کہ میرے ابو بھی جا رہے ہیں لیکن میں آپ کے ساتھ جانا چاہتی ہوں, کیونکہ شادی کے بعد عورت میں اطاعت کے معاملے میں شوہر کا حق باپ سے بولو زیادہ. اور کہا کہ ان کو یہ بتا بھی دو کہ میں نے ابو سے کہا, تو ابو نے کہا کہ نہیں, کس کے ساتھ جاؤ, اور دل ان کا بڑا ہو جائے گا. تو خاندانی لوگ اس طرح کرتے ہیں, اور جو غیر خاندانی ہوتے ہیں کہتے ہیں آجا ابو, وہ میرے میاں بھی ایک ہفتے بعد جانا ہے, چھوڑ میاں کو, میں جو تجھے کہہ رہا ہوں میاں کو باپ بنایا ہوا تو نے. ابو وہ میرے سسر کہہ رہے تھے کہ بیٹا بھی نہیں جا. سسر تیرا باپ لگتا ہے کیا؟ جنا میں نے, اور ویسے بھی فلاں کا بزرگ کا بیان آیا ہے کہ ساس سسر کی خدمت عورت پہ لازم نہیں ہے. باپ کو بھول گئی ہے کیا تو ہیں؟ باپ کو کیا؟ دیکھو باپ بیٹی کا خیر خواہ ہوتا ہے, محبت بہت ہوتی ہے, لیکن وہ اپنی محبت پہ بیٹی کے مستقبل کو ترجیح, تبھی تو رخصت کیا اس نے. ورنہ کس باپ کا دل کرتا ہے بھائی اپنی بیٹی کو گھر سے رخصت کرے؟ اس کے فیوچر کے لیے اپنی محبت کی قربانی دیتا ہے. تو فیوچر اس کا سسرال میں رہنے میں ہے کہ وہاں رہے وہ ایڈجسٹ ہو کے. فیوچر اس کا آپ کے گھر خوش رہنے میں نہیں ہے. اگر وہ آپ کے گھر زیادہ خوش ہے وہاں کم خوش ہے تو یہ اچھی علامت نہیں ہے. نہیں یاری کھوپڑی میں تو جیسے چل رہے ہو ویسے چلتے رہو. ہم تو جتنی کھوپڑی اللہ نے ہمیں دی اس حساب سے آپ کو سیٹنگ کر سکتے ہیں. ہر آدمی کی اپنی اپنی کھوپڑی ہے, اس میں الگ الگ قسم کے سافٹ ویئر انسٹال ہوئے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو ہم اس سے زیادہ سمجھا نہیں سکتے میرے بھائی. تو بچیوں کو سسرال کا باغی مت بناؤ, یہ میرا مقصد ہے. اور مائیں تو بالکل بھی نہ بنائیں. اتنے کیسز آ رہے ہیں جس سے پیچھے جب آپ اسٹڈی کرتے ہو تو پتہ چلتا ہے اس گھر بگاڑنے میں ماں کا ہاتھ ہے, بچی کی ماں کا ہاتھ. لیکن بہرحال ظلم بھی ہوتا ہے, کہیں ایک طرف نہ ہو جائیں آپ. ساسیں بھی وہی یاد رکھ لو, ایک آدمی سے کسی نے کہا کہ میرے گھر میں بم ہے, اس نے کہا تیری اماں کون سی کم ہے. تو بعض ساسیں بم کی طرح ہوتی ہیں, طنز کرتی ہیں, ٹارچر کرتی ہیں. ایسا کوئی کیس اگر ہو رہا ہے واقعتاً تو پھر بیوی کو الگ رکھنا آپ پر لازم ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟ پھر ماں باپ کو بھی چاہیے کہ وہ بیوی اپنی بیٹی کی طرفداری کریں. پھر خام ہمیں وہ دیکھ رہے ہیں وہ پاگل ہو رہی ہے, ڈپریشن میں چلی گئی, نفسیاتی مریضہ بن گئی, اور ماں باپ کہہ رہے نہیں, جیسے ماں باپ گھر کا دروازہ بالکل ہی بند کر دیتے, نہیں جی وہیں دفع ہو, وہیں مر, ہم نے تجھے رخصت کیا. یہ بالکل غلط ہے بھائی. بیٹی ہے, اگر ظلم ہو رہا ہے تو گھر کا دروازہ کھلا رکھو, اس کو برداشت سکھاؤ. پہلی نظر میں تو پہلی کوشش تو یہی ہو کہ برداشت سکھاؤ, اس میں کوئی خامی ہے اس کو ٹھیک کرو, اور بتاؤ اس کو یہی دو کہ گھر کے دروازے بند ہیں. دل میں یہ نیت نہ کرو, لیکن اوپر سے کیا بولو, بیٹا اب گھر گئی ہو تو اب وہیں ایڈجسٹ ہونا ہے تم نے, ہر تھوڑے دن میں دکھڑے لے کے نہیں آنا. یہ کر رہی ہوتی ہیں بعض دفعہ, اب تم نے وہیں تمہیں رخصت کیا تو سنبھالو, اونچ نیچ برداشت کرو, ایڈجسٹ ہو وہاں پہ. واقعی کوئی بڑی زیادتی ہو رہی ہو, اصلاح کے باوجود اس کی کوشش نہ ہو, پھر ایک الگ بات ہے.